बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अज़ीज़ तालिबात, अस्सलाम वालेकुम। आज हम देखेंगे आपके सिलेबस में जो शामिल है मीर हसन की मसनवी सहरुल बयां। मसनवी सहरुल बयां पढ़ने से पहले थोड़ा सा तारुफ मीर हसन का। मीर हसन जो कि मसनवी नगार हैं, पैदा हुए हैं 1736 को। मीर ग़ुलाम हसन नाम और हसन तखल्लुस करते थे। उनके आबाओ अजदाद हरात से हिजरत करके हिंदुस्तान आए थे और दिल्ली में आबाद हो गए थे। वालिद का नाम मीर ग़ुलाम हुसैन ज़ाहिद था, जो फ़ारसी के अच्छे शायर, ज़रीफ़ुल मिजाज यानी बहुत खुश मिजाज, मज़ाह निगार और ज़िंदा दिल इंसान थे और अपने मासर मिर्ज़ा सौदा के साथ अक्सर उनकी नोक झोंक रहती थी। मीर हसन 1736 में, अभी मैंने बताया कि दिल्ली में पैदा हुए हैं। इब्तदाई तालीम उन्होंने अपने वालिद से हासिल की। जब दिल्ली वीरान हुई तो वो वालिद के साथ फैज़ाबाद चले गए, जो उस ज़माने में अवध का दारुल हुकूमत था। फैज़ाबाद में उन्होंने नवाब सालार जंग की मुलाजमत इख्तियार कर ली और उसकी वफ़ात के बाद उसके बेटे नवाब नवाजिश अली ख़ां की मुलाजमत में आ गए। जब नवाब आसिफुद्दौला ने अपना दारुल हुकूमत फैज़ आबाद से लखनऊ मुंतकिल किया तो मीर हसन भी लखनऊ चले आए। शेर व सखुन का ज़ौक़ मीर हसन को विरासत में मिला था। उनके वालिद, अभी मैंने बताया कि मीर ज़ाहिक ख़ुद एक बुलंद पाया शायर थे। चुनाचे मीर हसन ने इब्तदा में अपना कलाम अपने वालिद ही को दिखाया। बाद में वो मीर दर्द से इसलाह लेने लगे। दिल्ली की तबाही के बाद जब पहले फैज़ाबाद और फिर लखनऊ आए तो मीर ज़ियाउद्दीन ज़िया की शागिर्दी इख्तियार की, लेकिन ये शागिर्दी सिर्फ रस्मी तौर पर थी। ज़िया की तर्ज की शागिर्दी इनसे निभ ना सकी और उन्होंने मीर दर्द सौदार मीर का रंग इख्तियार किया। उनकी वफ़ात 1786 लखनऊ। एक बादशाह जो कि इंतहाई नेककार और सुलह पसंद, इंसाफ पसंद होता है, अरसा हयात तक कि वो पीरी के करीब यानी बूढ़ा होने के करीब हो जाता है, उसके यहाँ कोई औलाद नहीं होती। वो बहुत परेशान हाल होकर ये फैसला कर लेता है दिल में कि वो दुनियावी सल्तनत किसी काम की नहीं है। दुनियावी सल्तनत को छोड़कर वो जंगलों, सहराओं, बेआबानों में निकल जाएगा और किसी वज़ीर जो है बातदबीर के सुपुर्द ये सारी दौलत और ओहदा, मर्तबा या बादशाहत उसके सुपुर्द करके दुनिया को गोया त्याग देगा। लेकिन एक वज़ीर बातदबीर ने उसे मशवरा दिया। जब उसे बादशाह की नीयत का इल्म हुआ कि बादशाह सब कुछ छोड़ छाड़ कर उसका मुखलिस वज़ीर था, उसने कहा, जो उस ज़माने में आम रिवाज था कि क्यों ना कोई जो है नजूमियों से, जोगियों से कोई फाल निकलवा ली जाए कि बजाय अपनी बादशाहत को छोड़कर आप जंगलों बेआबानों में जाएं, थोड़ा सा हिसाब किताब जो है आदाद शुमार का लगवा लेते हैं। इस पर बादशाह का दिल भी रजामंद हुआ और उसने वज़ीरों के कहने पर पूरा इस जो है मसनवी में मीर हसन ने बड़ी खूबसूरती से बातें बयान की हैं कि किस तरह से जो है इन तमाम तर वाक़यात को उन्होंने बड़ी खूबसूरती, बड़े सादा आसान अल्फाज में नज़्म किया है कि किस तरह नजूमियों जोशियों को बुलाकर दरबार में फालें निकाली गई और उसके बाद नजूमियों ने ही बड़े बड़े जो जोशी नजूमी, उस ज़माने में लखनऊ में ये आम रिवाज था कि कोई भी मसला होता था नजूमी और जोशियों से रब्ता किया जाता था। तो उस समय लखनवी माशरत की अक्कासी भी ये करती दिखाई देती है। इस हवाले से भी सवाल आ सकता है। फिर जो मैं बता रही थी कि नजूमियों जोशियों को इकट्ठा करके उनसे फाल निकलवाई गई या जो है मुस्तकबिल के हवाले से जांच वो जायचे बनाकर नजूमी ने खुशखबरी सुनाई कि एक हसीन खूबसूरत शहजादा आपके यहाँ दौलत होगा यानी पैदा होगा। लेकिन उसके लिए साथ साथ उन्होंने एहतियात ये भी बताई कि 12 साल तक उसे ना ही कोई चांद सूरज की किरणें उससे ना लगे और ना ही बादशाह सलामत उसे अपनी आंखों से देखे, इसलिए कि इस तरह से जो है सल्तनत को भी ज़वाल आ सकता है। और दूसरी वजह यह भी हो सकती है कहीं ऐसा ना हो कि शहजादे को कोई नुकसान पहुंच जाए। बड़ी मन्नतों मुरादों के बाद बादशाह के यहाँ जब बेटे की विलादत की खुशखबरी हुई तो बादशाह ने उस ज़माने के ऐन दस्तूर के मुताबिक, जो आम दस्तूर था कि बड़े बड़े वज़रा, उमरा, ओहदेदार खुश होते थे या बादशाह वक्त खुश होते थे तो गरीबों को बहुत नवाजते थे। तो लंगरों के जो है मुंह खोल दिए, ज़रो जवाहिर के इनाम दिए
اپنے دوستوں مصاحبوں کو، اپنے درباریوں کو، اور اس طرح سے کئی روز تک یہ جشن کا سلسلہ چلتا رہا، اور آخر کار ایک جو ہے مائیں باغ ہو رہی تھی کہ شہزادہ پیدا ہو گیا، باغ بھی بن گیا، اور باغ کی بڑی تفصیل سے تذکرہ کیا ہے۔ تو اس میں جو کردار ہیں اہم وہ ہیں شہزادہ بے نظیر، شہزادی بدر منیر، اور پھر اس کی سہیلی وزیر زادی نجم النساء۔ یہ وہ متحرک کردار ہیں نجم النساء جو پوری کہانی کو آگے بڑھانے میں مدد دیتی ہے۔ اگر ہم دیکھیں کہ شہزادہ جو ہے بے نظیر اور بدر منیر دونوں ہی بہت ہی بے عمل قسم کے کردار ہیں، بلکہ خاص طور سے شہزادہ جو کہ انتہائی لاڈلا اور 12 سال تک اسے جو ہے بادشاہ کی نظروں سے اوجھل رکھا جاتا ہے، وہ بڑے ناز و نوم میں پلتا ہے، ہر قسم کی اسے ناز و نوم میں پلنے کے باوجود زمانے کی روایت کے مطابق بادشاہوں کی اسے گھڑ سواری، تیراکی، ہر قسم کے جو ہے وہ ہنر سکھائے جاتے ہیں، تعلیق مقرر کیے جاتے ہیں اس کی تعلیم و تربیت کے لیے۔ لیکن ہوتا کیا ہے، سوء اتفاق یا شومئی قسمت کے ایک دن، ابھی وہ 12 سال کا نہیں ہوا تھا، 1 یا 2 دن رہتے ہیں کہ اچانک بادشاہ سلامت باہر سے آتا ہے، اچانک اس کی نظر اس شہزادے اپنے بیٹے پر پڑ جاتی ہے، اور ہوتا یوں ہے کہ رات کو پھر جو ہے ایک پریوں کی جو ہے اسے رات کو شہزادے کو اٹھا کر لے جاتے ہیں، اور پھر وہ ایک لمبی کہانی ہے کہ کس طرح سے وہ کہانی کا سلسلہ جو ترتیب وائز جو ہے سلسلہ در سلسلہ اس میں کردار بھی آتے چلے جاتے ہیں، جس میں وزیر زادی نجم النساء جس کا بھی میں نے تذکرہ کیا ہے، پھر جنوں کا بادشاہ ہے فیروز شاہ، وہ ایک پوری کہانی ترتیب کے ساتھ، اور کس طرح جو ہے آپس میں ان کی عشق و محبت کی داستان پوری انہوں نے بیان کی ہے، شہزادہ بے نظیر اور اس کی، اور پھر جو ہے بدر منیر کی، شہزادی بدر منیر اور شہزادہ بے نظیر کی عشق کی داستان کو بڑی خوبصورتی سے رقم کیا ہے، اور آخر میں یہ ہوتا ہے کہ شہزادہ اور شہزادی جو ہے وہ درمیان میں بچھڑ جاتے ہیں، اور کلائمیکس یعنی عروج، نقطہ عروج جو ہے اس کہانی کا وہ یہ کہ وزیر زادی نجم النساء تمام مسائل کا حل نکالتی ہے۔ اس کو آپ پڑھیں کہ دیکھیں گے اس میں اور کیا کیا باتیں ہیں، تو اس میں جو ہے کہانی کا جو ہیپی اینڈ ہے یعنی خوش کن انجام میر حسن نے دکھایا ہے کہ کس طرح سے پھر وہ وزیر زادی نجم النساء تمام ہیلے جو ہے استعمال میں لا کر وہ جنوں کی قید سے شہزادے کو بھی چھڑواتی ہے، اور آخر کار جو جنوں کا بادشاہ فیروز شاہ ہے اس کی شرط پر، اس سے شادی کی شرط پر وہ اس کی مدد بھی کرتا ہے۔ شہزادے بے نظیر کو جو پری اٹھا کر لے جاتی ہے، معروف پری کا بھی ایک اہم کردار ہے اس میں۔ یہ مختلف کردار ہیں جو کہانی کے تانے بانے کو آگے بڑھاتے ہوئے جاتے ہیں، اور آخر میں سب مل کر ہنسی خوشی رہنا شروع ہو جاتے ہیں، اس لیے کہ وہ شہزادہ بے نظیر جس کو معروف پری لے جاتی ہے، وہ وزیر زادی نجم النساء اس سے چھڑا لاتی ہے، اور پھر آخر میں جو ہے ہوتا کیا ہے کہ شہزادہ بے نظیر اور شہزادی بدر منیر کی شادی ہو جاتی ہے، اور یوں وہ ملک جو خیر اور بھلائی کا ملک تھا، خوشیوں کا، ایک طرح سے ہنڈولے میں جھولنے لگ جاتے ہیں سارے۔ تو یہ سارا ہے، اس کو آپ اچھے طریقے سے دیکھیں، اور پھر میر حسن کی خصوصیات بھی مد نظر رکھیں کہ انہوں نے کس طرح سے کردار نگاری کو اور زبان کو کس طرح سے برتا ہے اس مثنوی میں، جذبات نگاری کا مظاہرہ قلم کاری کے حوالے سے کس طرح سے انہوں نے کیا ہے، پھر یہ کہ جزیات نگاری کا کیسے انہوں نے خیال رکھا ہے، اور پھر مکالمے بڑے زبردست ہیں